मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, अकीदा खत्म नबुव्वत दी मिसाल बंदे दे जिस्म दे अंदर ही में है। ये सारे जिस्म दे अंदर एक दिल है। अगर दिल बंदे दा मौजूद है तो इंसान दी जिंदगी कायम है। अगर दिल बंदे दा जिस्म तो हल गया, कोई जिंदगी कायम नहीं रहती। इंसान दा हाथ, उंदा पैर, उंदी अख, उंदे कान, नक को अगर कोई नुकसान पहुंचे, नुकसान जरूर आंदा है, लेकिन बंदे दी जिंदगी कायम रहती है। और अगर नुकसान दिल को पहुंचे, बंदे दी जिंदगी कायम नहीं रह सकती। इवें मिसाल इस्लाम दे अंदर अकायद दी है। अगर कुबै अकीदे कोई उत्ते तले कोई थिड़कू बिड़कू कोई हल शल गया तो कोई गुंजाइश इस्लाम दी शायद बच बने, लेकिन अकीदा खत्म नबुव्वत वो अकीदा है। इनी मिसाल मजहब दिल अलिकार है। अगर इन्हें ते कोई हर्फ कोई एतराज कोई ऑब्जेक्शन कोई गाल आई है ते बंदे दा इस्लाम मोतबर और जिंदा नहीं रहा। मैं एक गाल समझावण वास्ते आक्सा, मेरे मालूमात दी जगह लई है कि तुहाडे इलाके दे अंदर मिर्ज़ाइयत मौजूद है। ए याद रखो, मुल्क पाकिस्तान को अल्लाह पाक ने खुदादात मुमलिकत बढ़ाया। ऐसा कोई इवें साया मोए बंदे ने इसारे कुल इसारा मजहब ही है, इसारा मुल्क भी है। इसारे मुल्क दे आईन और कानून दे अंदर कादियानी मिर्ज़ाई दी वजाहत करके उन्हें बारे उसूल तय कर दिते गए। तो आपको कोई मिर्ज़ाई मिले यरा अपने मजहब दी दावत देवे, अपने मजहब दी तरफ तरगीब देवे, तुसा कानून तक इत्तला करो। वो तो आपको मजहब दी गाल करे, अपनी इबादतगाह को मस्ती दाखे, कलमे दी दावत देवे, दीन दी गाल अपने अंदाज करे, तुसों दा रिकॉर्ड कर सकदे वे, वो ऑडियो होवे, वो वीडियो होवे, वो गवाह होवे, वो सबूत होवे, तुसा इत्तला पुलिस तक पहुंचा दियो। याद रखो कि सारे आईन और कानून च लिखा पी है, मिर्ज़ाई खुद को मुसलमान नहीं आक सकते, सारे आईन दा हिस्सा है। अपने मजहब को इस्लाम नहीं आक सकते, सारे कानून च एक हाल मौजूद है। ओ हुजूरे पाक इस्लाम दा ना चाके कलमे दी दावत नहीं दे सकते। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे ना दा कलमा अपने मत्थे ते नहीं ला सकते, सारे कानून च लिखा पी है। ओ अपनी इबादत गाह को मस्जिद और मस्जिद नहीं आक सकते। अपने जहन बला गो कि मुल्क पाकिस्तान की सादा है, असा मुल्क पाकिस्तान एक शहरी दी है, सैयद तीना को तस्लीम की दे, लेकिन मिर्ज़ाई आईन ते कानून नहीं मनेदा। आज आईन ते कानून दी गल आ दिए, मिर्ज़ाई आदन हिंदुआ नाल ता तुहाडा कोई रोला कोई नहीं, ई मुल्क च ईसाई वस्तन रोला कोई नहीं, कोई यहूदी रानन रोला कोई नहीं। यार असा इंसान ने ए वाज़े गल सुन गिलो, ए मामला बिल्कुल तय थी चुके। हिंदू खुद को हिंदू मन के, पाकिस्तान दे कानून को मन के, उन्हे को लिते हुए हुकूक को मन के रहा। ईसाई यहूदी खुद को अपना नवा मजहब मन के, पाकिस्तान दे लिते गए कानून दे हुकूक दे मुताबिक रहा है। मिर्ज़ाई ओ है जेड़ा खुद को मुसलमान आद है, अलहदा मजहब नहीं मने दा, दावत इसारे मजहब दी दे दे, गद्दारी अल्लाह दे रसूल तू करे दे, तरगीब इसारे मजहब दी दे दे, चौकीदारी रसूल अल्लाह दी नहीं मने दा। मिर्ज़ाइयां दा अकीदा है खातिम नबी जी ये मिर्ज़ा कादियानी है। मिर्ज़ाइयां दा अकीदा है ओ महातुल मोमिनीन मिर्ज़े दी जनानी दे नाहिर। मिर्ज़ाइयां दा अकीदा है खुलफाए राशिदीन मिर्ज़े दे यार दा ना है। मिर्ज़ाइयां दा नसरिया है अशरा मुबशरा मिर्ज़ाइयां दे दोस्तां दा ना है। ई बुनियाद ते आदे बाजार च गोश्त वेचण वाला बैठे, कोई बकरी दा गोश्त बेचे दे, कोई गाय दा गोश्त बेचे दे, कोई मछ दा गोश्त बेचे दे, लेकिन जेरा बंदा गोश्त कुत्ते दा बेचे ना मछ दा करे, गोश्त खोते दा बेचे ना गाय ते बकरी दा करे, दो नंबरी असन टुरंड सो
اسائدون امرینی چرانے ونی مرزائی ملک چرانے رخوین لیکن خود کو قادیانی منن خود کو مرزائی منن اپنا مذہب مسلمانہ تو آج منن اپنا دین اسلام تو آج منن مرزے کو جو مننے منو اسانہ توارے نال واسطہ کونی لیکن دین دن آتے نہیں منن یہ لے کتے دے گوشت بکری کھوتے دے گوشت گاہ دے گوشت آکسو یہ لے تو سب پشاپ دی بوتل تے جامی شیری لکھے سو شراب دی بوتل تے روح وزا لکھے سو تے مسلمانہ دے قانون حرکت جا سکتے انشاءاللہ انشاءاللہ اور میں ایک جملہ بھی آدھا آج قادیانی آدھنی ساکو سارے حق دے ہو او بھائی حق کہہ کو مل دے حق تاؤں مل دے جن لے تو سا خود پاکستان دا آئین منو قانون منو اسلام نے آئین نے جیرے تو آکو حق دیتن جیرے تو آرے فنڈمنٹل آف رائٹس تو آرہ قانون دیوچ لکھے ہوئے پین اے حق ہے اے حق ہے اے حق ہے یکے تو آرہ اپڑ ویسے لیکن خود کو اپنی حیثیت دے دے ہو نا اے نہیں جی سکتا قادیانیاں دی اسلام نال مثالی میں ہے ایک میراثی چوری کی تھی وہ چوری جو پکڑا گیا لوگاں منہ کالا کیتا خود دیتے بلایا لانت بچے مارے اوکو بھجیں دے لانتا دے بچے مریں دے اپنی زال دے گھر گن گئے نس ہون یہ میر سے میراثی پہنچے ہون زنانی دے گو بیستی چی سی گھر شناختی کارٹ دکھا کے روٹی مل سی معیشت دا مسئلہ ان عزت بڑا مڑیم کوئی مجھ تے تیل نہ مڑم وہ کوڑ مارے اور زنانی کو آکھا مئی میں آئے ہوا کہ نہیں تو بہ کے کھوتے تے آئے موں تے نہ کالا کیتا نے لانت دے بچے دیتے نے دھرے دھرے کر کے بوہے تے تے کوئی پڑھاتے گئے وجہ تو کہ اللہ دی بندی خوش تھی اللہ نے تیرے خامد کو عزت دیتی ہے لوگ چاہنے ہیں کہ سواری تو ٹھہ بچے میں آرام نہ بیٹھا رہی نرات پیر مرزائیوں پہ لانت یاد رکھو مرزائی جتنے ہی آکن نہ آسائی کھوتے تو میں کہ عزت آلن تو آرہ مذہب اسلام نہیں تو آرہ سچا نبی کوئی اور مرزائیوں میں آج تو کھلی دعوت اسلام لینا آج دے جلسے دا مقصد اسا مرزائیوں کو دعوت اسلام لینا اوے کملے تے یملوں تو آکو تو آرے مربیاں خراب کیتے ہیں تو آکو تو آرے مربیاں خراب کیتے ہیں تو آکو تو آرے وجہیاں خراب کیتے ہیں تو آکو تو آرے حکمرانہ تے اپنے برکیاں خراب کیتے ہیں اوے مرزا قادیانی محمد الرسول اللہ نہیں تھی سکتا حضور دے پیرا بھی خاک نہیں تھی سکتا ایدی بیوی امہات المؤمنین ام المؤمنین نہیں تھی سکتی اینے یار اعلی فائرہ شدیق نہیں تھی سکتے اینے مذہب اسلام اور میں ایک گال کر کے تقریباً گال مکامل لگا علماء دی پوری جماعت بیٹھی ہے مرزائیان الگال تھی بیتا ہے چھونی چھونی چھوٹی چھوٹی واضح واضح گال مکالتی نمبر ایک یہ رو بندہ نبی ہوندے انہیں وستے ضروری ہے وہ آلہ درجہ دا انسان وارے سارے لکار نہیں آلہ درجہ دا جہاں دیکھو گناہ نیڑے نہیں بیتا یہ دیکھو خطا نیڑے نہیں بیتی غلطی انہیں نزدیک نہیں بیتی وہ شخص ہوندے جلتے اللہ آسمان تو وہی بھی جائے آلہ درجہ دے انسانیت نمبر دو بندے دے ہوتے اللہ پاک کے رحمت کریں کہ وہ اللہ بھیجے مبعوث من اللہ ہوئے نمبر ترے وہ بندہ معصوم من الخطا گناہ تو پاک ہوئے نمبر چار مفروض الاتباع جدی گال مننا فرض ہوئے مرزائیو او اے چار شہیاں مرزائی جدی کھاؤ چاہتے گال پوری تھی ویسی یلے میری مرزائیان الگال تھی نہیں بھی مرزا انسان ہے تو میرے موں کو دیکھ کیا تھا تو انسان نہیں منے نا انہی تے ماں ہے انہی تے پیو ہے انہی تے خاندان ہے انہی تے قبیلہ ہے انہی تے قوم ہے انہی تے علاقہ ہے انہی رہن سہن تے وسیب ہے تو سا اینے مولی تاس تو بھی اندھے تھی گئے وے اینے بخصی اندھے تھی گئے وے اور تو کو کوئی دو جنگ آلا انسان ہی نہیں نظر تھا میں کہا جی گال سن گال میری نہیں گال تاس تو بھی نہیں گال زدتی نہیں روحانی خزائن مرسے دے کتابن جلد نمبر پل رہے میرسا اپنے وستے آتے ہیں اور میرے منع آلے میرے مقتبین سنو نبی آدم ذات ہوں ہوں بشر کی چائے نفرت انسانوں کی آر ہوں اور آدھے میں حضرت آدم دی اولاد کو نہ بلکہ انسانیت وستے باعث سے شرم ہاں انسانیت وستے باعث سے آ رہا انسانیت وستے باعث سے شرمندگی ہاں میں آدم ذات کوئی نہیں اور تو آدھے مرزا انسان ہے مرزا آدھے میں آدم الاسلام دی اولاد کو نہ تو آدھے مرزے دی قوم ہے مرزا
असा को कमले असा को गंजे को वाला थे अंधे को ड्राइवर बने दिए असा मंडे ते गुड्डे को भजे दिए नहीं नहीं सारा दिमाग है असा सोच समझ रखे ने मिर्जा खुद को इंसान नहीं मने दा असा खोती को अदरी लाए दे छोटा इंसान है मिर्जा आप नहीं मने दा ना ये हवाला हो इबारत ना हो मेरी सजा हुआ जरी चोर दी सुनो ठीक है काल मुकावण लगा तो छो नंबर 2 हुकु अल्लाह ए नबी होंगे मिर्जा मबूस मिन अल्लाह नहीं मबूस मिन अल इंजलीस हुकु अंग्रेज हो भेजे अल्लाह नहीं भेजा इसलिए थोड़ा जरा गुजारा नंबर 3 वो गुनाह तो पाक को आसो मने खता मिर्ज़े बशीर अम्मे ने सीरत अल माधी दी जल्द अव्वल च अपने पीऊ दे बारे लिखे कि अब्बा ओ होंदा एक जनानी आंदी हुई साडे घर ओ त्रे में ता के अब्बे जी दे जंगा घुटेंदी होदी आई एक दीवार बड़ी सर्दी आई अब्बे जी का भाई भाई आज त वडा पाल है आज त वडी सर्दी है आज त वडी ठंड बड़ी खड़ी है ओ शब्दी कमली जमली आई ओ जागे नहीं घुटेंदी पई पलंग दी लकड़ी घुटेंदी पई आई ते आखे लगी जी जी साईं बिल्कुल तो नंबर 4 मफरूज़ अल इत्तिबा होंदे उदी गाल मन्नी वेंदी है फर्ज़ है पहले शैया पाते वञन त गाल मन्नू असा कमले जो उदी गाल मन्नू ए याद रखो गाल दा खुलासा आखरी गाल अमर जईया कोई दावत दो इना को कलमे दो ते सडो ईमान ते सडो मजहब ते सडो इस्लाम ते सडो ताके झूठे नबी तो बचते सच्चे हुजूर दे ताबेदार बण वजन अल्लाह तआ कोई सा अमल दी तौफीक अता फरमावे अकुल कौली हाजा व अस्तगफिरुल्लाह व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।